बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि तमाम बच्चे खैरियत से हैं। मैं हूं आपकी मालूमात आमा की टीचर मिस फरहीन और मैं आप तमाम बच्चों को आज की क्लास में खुशामदीद कहती हूं। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम आपकी किताब का बाब नंबर 3 पढ़ रहे हैं जिसका नाम है सूरज। आज मैं आपको इसका सबक नंबर 2 जो है वो मुकम्मल करवाऊंगी। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले हम दोहराई कर लेते हैं कि हमने पिछले सबक में क्या पढ़ा था। कुछ सवालात मैं आपसे जुबानी पूछूंगी, जल्दी से इनके जवाब आते हैं। तो प्यारे बच्चों, कितनी सिमतें हैं? कितनी सिमतों के बारे में हमने कल पढ़ा था? कितनी थी? 4। शाबाश। कौन कौन सी थी? मशरिक, मगरिब, शुमाल, जनूब। शाबाश। चलें, अब जल्दी से मुझे बताएं कि सूरज किस सिमत से तुलू होता है? मशरिक से। शाबाश। अब जल्दी से बताएं कि सूरज किस सिमत में गरूब होता है या डूबता है? मगरिब, यानी कि उसको इंग्लिश में वेस्ट भी कहते हैं। कौन सी सिमत जनूब के मुखालिफ है? शुमाल। शाबाश। अगर आप मशरिक का रुख करते हैं तो आपकी पीठ की सिमत क्या है? यानी कि अगर आपका मुंह मशरिक की तरफ है तो आपकी बैक साइड पे यानी कि पीठ की सिमत कौन सी सिमत होगी? मगरिब। शाबाश। बहुत खूब प्यारे बच्चों। तो आज के लेक्चर में बच्चे जो हैं इस काबिल हो जाएंगे कि वो अपने घर या स्कूल के मशरिक, मगरिब, शुमाल और जनूब की जानिब वाक़े मकामात के नाम बता सकेंगे। तो प्यारे बच्चों, अब आपको बड़े अच्छे तरीके से पता है कि 4 जो है वो सिमतें हैं, मशरिक, मगरिब, शुमाल और जनूब। और अब आपको अगर एक कंपस रखकर बताया जाए और आपको एक नक्शा दे दिया जाए तो आप बड़े बखूबी जो है ये बात बता सकते हैं कि किस तरफ जो है वो कौन सी जगह जो है वो वाक़े है। तो प्यारे बच्चों, इसी को आज हम एक एक्टिविटी या एक सरगर्मी के जरिए जो है वो मुकम्मल करेंगे। मैंने आपके लिए बड़ी ज़बरदस्त किस्म की जो वर्कशीट्स हैं वो भी तरतीब दी हैं, आपसे मैं वो भी करवाऊंगी ताकि आप लोगों की बहुत अच्छे से मश्क हो जाए। तो चलिए प्यारे बच्चों, आज का लेक्चर जो है वो शुरू करते हैं। इस्लामी नुक्ता नज़र देख लेते हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो भी मशरिक और मगरिब के दरमियान में है नमाज की सिमत है। शाबाश। तो प्यारे बच्चों, कबल पढ़ाई क्योंकि कल मैंने आप लोगों को होमवर्क दिया था कि आपने अपने घर से जो है वो सुबह सवेरे जब आप स्कूल जाने से पहले आपने निकल कर देखना है कि सूरज आपके घर के किस जानिब से तुलू हो रहा है, दाएं से, बाएं से, आगे से, सामने से या पीछे से। तो क्या सब बच्चों ने उस सिमत का तयन किया? किसके घर में दाएं जानिब से जो है वो सूरज तुलूब होता है? हाथ खड़ा करें। शाबाश। तो इसका मतलब है कि आपके घर के दाएं जानिब जो है वो मशरिक की सिमत है, तो बिल्कुल बाएं जानिब जो है वो मगरिब होगा। तो इस तरीके से आप सिमतों का जो है वो तयन कर सकते हैं। अगर किसी के घर में सामने से सूरज तुलू होता है तो इसका मतलब है उसकी पुश्त पर, घर की पुश्त पर क्या है? मगरिब है। तो इस तरीके से आप सिमतों का तयन जो है वो बाखूबी जो है वो कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, सूरज किस सिमत से तुलू होता है? उसको कौन सी सिमत कहा जाता है? मशरिक कहा जाता है। शाबाश। तो प्यारे बच्चों, जल्दी से अपनी किताब में आप ये सफ़ा खोलें जहां पर 2 सरगर्मियां दी गई हैं। ये आपकी इसी सबक का आखिरी सफ़ा है, सबक नंबर 3 का। शाबाश। तमाम बच्चों ने ये सफ़ा खोल लिया। तो मैं आपको सरगर्मी नंबर 2 जो है वो पहले करवाऊंगी। नक्शा आपको यहां एक दिया गया है, ये नक्शा है। नक्शे में मौजूद सिमतों का मुशाहिदा करें और दर्ज झैल सवालात के जवाब दें। तो प्यारे बच्चों, यहाँ आपको मैं ये नक्शा आपको बड़ा करके भी स्क्रीन पर दिखाऊंगी और यहाँ आपसे ये सवालात पूछे गए हैं। आपने इस नक्शे को बखूबी देखना है, इसका मुशाहिदा करना है, इसको गौर से देखकर आपने इन सवालात के जो है वो जवाब देने हैं। आप खिलौनों की दुकान पर मौजूद हैं, आप सुपर मार्केट जाना चाहते हैं, आप किस सिमत में जाएंगे? यहाँ आपको कंपस भी दिया गया है, ठीक है। आपको अपने वालिदैन के साथ सुपरमार्केट, अपने चाचा जान की अयादत करने हस्पताल जाना है, आप किस सिमत जाएंगे? तो प्यारे बच्चों, ये मैं नक्शा यहाँ पर बड़ा करके आपको दिखाती हूँ। तो ये देखें आप, ये सुपरमार्केट है। आप कहाँ मौजूद थे? सबसे पहला सवाल क्या था? आप खिलौनों की दुकान पर मौजूद हैं। तो अगर हम खिलौनों की दुकान पर मौजूद हैं तो हम किस सिमत जाएंगे ताकि हम सुपरमार्केट चले जाएं? हम शुमाल की सिमत जाएंगे, ठीक है। तो आप यहां क्या लिखेंगे इसके आगे? शुमाल। इस तरीके से आपने इसको हल करना है। अब आपको अपने वालिदैन के साथ सुपरमार्केट से अपने चचा की अयादत करने हस्पताल जाना है, आप किस सिमत जाएंगे? अब जल्दी से देखें कि ये सुपरमार्केट है अगर, और आपने हस्पताल जाना है तो आपको किस सिमत जो है वो जाना चाहिए? तो आपको जाना चाहिए
مغرب کی سمت، ہے نا. دیکھیں آپ مغرب سے جو ہے وہ جائیں گے، اس طرف جائیں گے تو آپ جو ہے وہ ہسپتال پہنچ جائیں گے. تو اب آپ کو کس طرف سفر کرنا ہے؟ آپ کو مغرب کی سمت جانا ہے چچا کی عیادت کے لیے. آپ کو ہسپتال سے کھلونوں کی دکان میں جانا ہے، آپ کس سمت جائیں گے؟ اب آپ کے کچھ کھلونے جو ہیں وہ رہ گئے تھے، اب آپ نے دوبارہ وہ لینے جانا ہے، تو اب آپ ہسپتال سے کس سمت جائیں گے؟ آپ ہسپتال سے مشرق کی سمت جائیں گے، ہے نا. یہ دیکھیں ہسپتال ہے یہ، اور ادھر سے آپ یہ دیکھیں یہ مشرق اس طرف جا رہا ہے، تو آپ مشرق کی سمت جائیں گے. تو اس طریقے سے آپ یہاں مشرق جو ہے وہ لکھ دیں گے. ٹھیک ہے. تو پیارے بچوں آپ نے یہ سرگرمی اسی طریقے سے اپنی کتاب پر مکمل کرنی ہے بغور اس نقشے کا مشاہدہ کر کے. کچھ سوالات میں بھی آپ سے پوچھ سکتی ہوں کہ اگر اب آپ کھلونوں کی دکان سے کہاں جانا چاہتے ہیں؟ ریلوے اسٹیشن جانا چاہتے ہیں، تو آپ کس طرف جائیں گے؟ آپ کو جنوب کی جانب جو ہے وہ جانا پڑے گا. ٹھیک ہے. یا پہلے آپ مشرق کی جانب جائیں گے اور پھر وہاں سے آپ نے مغرب کی جانب جو ہے آپ کو جانا پڑے گا. تو اس طریقے سے آپ ریلوے اسٹیشن جو ہے وہ جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو چلیں پیارے بچوں اب ہم مشق کی جانب چڑھتے ہیں. مشق کے لیے یہ ورک شیٹ جو ہے آپ اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس سے حاصل کر سکتے ہیں، یا آپ اپنی ٹیچر سے بھی پرنٹ فارم میں لے سکتے ہیں. اپنا نام لکھیے گا، اپنا کلاس لکھیے گا، اور اس کے بعد یہاں پہ پھر آپ کے ساتھ ایک نقشہ جو ہے وہ شیئر کیا ہے میں نے. ہدایات نیچے دیے گئے ہیں. جملوں کو مکمل کرنے کے لیے نقشے کا استعمال کریں، درست جواب پر چکر لگائیں اور پھر اسے فراہم کردہ جگہ میں لکھیں. تو پیارے بچوں نقشے کی تقلید ہے، پہاڑ ہیں، جھیل، یہ اس طریقے سے پکٹوریل فارم میں آپ کو دیے گئے ہیں. یہ پہاڑ کی تصویر دی گئی ہے، میدان اس طریقے سے ہے. تو قصبہ جنگل کے ڈیش میں ہے. اب قصبہ کہاں پر ہے؟ یعنی کہ قصبہ یا شہر یہ ہے، تو یہ جنگل کس جانب ہے؟ یہ جنگل ہے نا. تو یہ جنگل کے یہ آپ کو دیا گیا ہے مشرق کی جانب ہے، تو آپ یہاں مشرق کو ٹک کر دیں گے. ٹھیک ہے. اس کے بعد جھیل دریا کے ڈیش میں ہے. جھیل دریا کے شمال میں ہے. دریا پہاڑوں کے ڈیش میں ہے. اب دریا جو ہے وہ کہاں پر موجود ہے؟ وہ مغرب میں موجود ہے. اب قصبہ یا شہر میدانی علاقے سے ڈیش میں ہے، شمال میں موجود ہے. جنگل دریا کے ڈیش میں ہے، شمال میں ہے. پہاڑ یا میدان، پہاڑ میدان کے ڈیش میں ہے، مشرق میں ہے. تو اس طریقے سے آپ اس کو مکمل کریں گے. یہ جھیل ہے اور یہ دریا ہے. ٹھیک ہے. تو یہاں اگر جھیل دریا کے ڈیش میں ہے، جھیل دریا کے مغرب میں ہے، اور دریا پہاڑوں کے شمال میں ہے. قصبہ میدانی علاقے کے ڈیش میں ہے. اب یہ میدان ہے، قصبہ جو ہے اس کے شمال میں ہے. یہ ٹھیک ہو گیا. تو یہ آپ نے اس طریقے سے مکمل کرنے ہیں. ویڈیو کو پاز کریں اور اس کو جلدی سے مکمل کریں. امید ہے تمام بچے سے مکمل کر چکے ہیں. فہم کی جانچ کرتے ہیں. تو پیارے بچوں کس چیز کی پوزیشن کو سمجھنے میں سمتیں ہماری مدد کرتی ہیں؟ کوئی بھی جگہ ہو آپ اس کی تعین کرنے کے لیے اس کا آپ کو سمتوں کی ضرورت ہوتی ہے. آپ کس جگہ کے محل وقوع کے بارے میں کیسے جانتے ہیں؟ اس سمتوں کی مدد سے آپ کسی بھی جگہ کا محل وقوع جو ہے وہ جان سکتے ہیں. اب گھر کے کام میں آپ نے یہ سرگرمی کرنی ہے. یہ آپ کی کتاب میں ہی دی گئی ہے. سرگرمی نمبر 1 ہے. یہ میں نے آپ کو سرگرمی نمبر 2 جو ہے وہ کلاس میں آج مکمل کروائی ہے، اور اس کی ورک شیٹ میں نے بنا دی ہے تاکہ آپ اس کو مکمل کریں. سمتوں کی مدد سے اپنے علاقے کا نقشہ بنائیں جس میں آپ کے گھر سے آپ کے اسکول، مسجد، پارک اور ہسپتال کی پوزیشن دکھائی جائے. تو اگر یہ آپ کا گھر ہے تو آپ کے گھر سے ہسپتال، مسجد یا پارک کس سمت ہیں آپ نے کمپس کی مدد سے ان کو ڈرا کرنا ہے. ٹھیک ہے. جیسے مثال کے طور پہ اگر پارک جو ہے وہ مغرب میں موجود ہے
تو یہاں آپ پارک ڈرا بنا سکتے ہیں جہاں پر آپ جھولا بنا سکتے ہیں. اس کے علاوہ پیڑ بنا سکتے ہیں, بینچ بنا سکتے ہیں ایک. تو اس طریقے سے آپ نے ان کو ڈرا کرنا ہے, ٹھیک ہے, اور اس طریقے سے سمتوں کا تعین بھی ہو جائے گا. یہ آپ کا ہوم ورک ہے پیارے بچوں. اور اس کے ساتھ ہی آج ہم نے یہ سیکھا کہ سورج جیسے کہ ہمیں سمتوں کا تعین بھی ہوتا ہے سورج کی مدد سے, کیونکہ سورج جہاں سے نکلتا ہے اگر وہ مشرق ہے تو باقی تمام سمتوں کا بھی ہم اس کی وجہ سے جو ہے وہ حساب لگا سکتے ہیں. اس کے علاوہ جب ہمیں سمتوں کا تعین ہو جاتا ہے تو ہم کیا کر سکتے ہیں, ہم مختلف جگہیں جو ہیں ان کو اپنے گھر سے یا ان کا تعین جو ہے وہ بڑے آرام سے کر سکتے ہیں کہ میرے گھر سے مشرق میں کی جانب جو ہے وہ ہسپتال موجود ہے, مغرب کی جانب اسکول موجود ہے. تو اس طریقے سے ہمیں ایک جگہ کا محل وقوع جو ہے وہ بآسانی معلوم ہو جاتا ہے. امید ہے کہ آپ نے آج کے لیکچر کو انجوائے کیا ہوگا. اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.